حضرات التماس ہے کہ ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم زوار محمد جمن کی چی مرحومہ حاکم زادی مرحومہ سریا بیگم مرحومہ رانی بیگم مرحوم گلفام حسین مرحوم دلشاد حسین اور جملہ مومنین و مومنات مرحومین کی روحوں کو شاد لا رہا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم صلوات الله ایک اور بلند تر برادران عزیز، گیارہ محرم سے جو مجالس کا سلسلہ مختلف مقامات پر قائم ہے جہاں میں گزارش کر رہا ہوں، وہاں مسلسل قرآن حکیم کے سورہ مبارک محمد کی یہی دو آیتیں سرنامہ کلام کے طور پر تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. اس سورہ مبارکہ کے متن و محتوی کو سمجھنا از بس ضروری ہے. میں نے عرض کیا تھا، پھر عرض کر رہا ہوں، قرآن مجید میں 114 سورے ہیں،
इनमें सिर्फ ये एक सूरा है कि जो नाम गिरामी है खातमुन नबियीन से मुअन्वन और मंसूब है। कुरान मजीद कलाम इलाही है, इसमें हमें और आपको कोई शक नहीं। जब किसी हकीकत के सिलसिले में शक वारिद न हो तो भी बड़ा मकाम शुक्र है। अपने दिलों और दिमागों का बराबर जायजा लेते रहना चाहिए। अगर किसी हकीकत के बारे में शक महसूस न हो, मकाम शुक्र है, सजदे शुक्र करना चाहिए, दो रकात नमाज शुक्राना पढ़ना चाहिए, या कम से कम हाथ उठा के कहना चाहिए, परवरदिगार तेरा शुक्र है कि इस आईने में ये हकीकत जलवा कर रहे, इस आईने दिल पर इस हकीकत के ताल्लुक से कोई गुबार नहीं है। यह आपकी सआदत मंदी है कि आप कुरान हकीम को कलाम इलाही समझते हैं, और वो है। बहुत से दलाइल पेश किए गए हैं जिन में कि ये कलाम कलाम बशर नहीं है, ये कलाम कलाम रब है, बहुत से दलाइल पेश किए गए, लेकिन गालिबन इस नुक्ते की तरफ तवज्जो नहीं की गई अब तक कि अगर ये कलाम कलाम बशर होता, यानी ये कलाम खुद हजरत मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का होता, तो क्या सूरतें मुमकिन थी? ये हम तो मासूम समझते हैं ना, वो मासूम थे वो, लेकिन जो लोग मासूम नहीं समझते, जो कुरान को कलाम हक नहीं समझते, कलाम खुदा नहीं समझते, गोया रसूल को मासूम नहीं समझते, रसूल को मासूम नहीं समझते, रसूल को एक रिफॉर्मर समझते हैं, एक लीडर समझते हैं, समझते हैं कि उन्होंने एक बड़ी इस्लाही तहरीक शुरू की थी। बाज कहते हैं कि वो आलम बशरियत के लिए बहुत दिल सोजी रखते थे, और बाज कहते हैं कि नहीं, वो तो एक सियासत थी, हुकूमत कायम करने का एक सिलसिला था, बनी हाशिम इख्तदार में आना चाहते थे, और इसलिए उन्होंने कुरान नामी एक किताब पेश की और दावा किया कि ये खुदा की तरफ से है। अच्छा, इंसानी नफ्सियात का जायजा लीजिए, अगर कोई ऐसा फर्द होगा जो अपने इख्तदार के लिए ही कोई कलाम पेश कर रहा हो, कोई निज़ाम पेश कर रहा हो, तो फिर वो तो हमारे शायरों की तरह हर गजल के मक्ते में तखल्लुस रख देगा, जो है दीवाने हाफिज उठाइए, हाफिज एक शायर है, वो अपनी जात को की तर्जुमानी कर रहा है, फनकार है, शायर है, जीने से अपनी जात की तर्जुमानी कर रहा है, हर गजल के मक्ते में हाफिज आता है या नहीं? गालिब का दीवान उठाइए, हर गजल के मक्ते में गालिब है या नहीं? पांच शेर की गजल हो या पंद्रह शेर की गजल हो, आखिरी शेर में गालिब आएंगे, नाम उनका जरूर आएगा, कहीं कहीं मतले में भी आ जाता है, हैं? जनाब करामत गर्दीजी साहब तशरीफ फरमाएं, इनके मजमूए उठा के देखिए, बहुत अच्छे शायर हैं, नई नस्ल को इन जैसे शुआरा का कलाम पढ़ना चाहिए, लेकिन तखल्लुस से ये भी बेजार नहीं है। हुँ?
अगर ये कलाम बशर होता, अगर ये कलाम मोहम्मद इबन अब्दुल्ला होता और अपनी शख्सियत को और अपने खानदान को नुमाया करने के लिए होता, तो हर सूरे में नाम मोहम्मद होता। लेकिन पूरे कुरान मजीद में 6000 से जायद आयतें, जो मशहूर है आवाम उन्नास की जबान पर, वो तो यह है कि 6666 आयतें, बहरा 6000 और चंद सौ आयतें, इसमें कितनी बार नाम गिरामी मोहम्मद आया, कितनी बार आपको अंदाजा तो नहीं। इतनी जनरल नॉलेज तो कुरान के बारे में होनी चाहिए नहीं, क्लास तो नहीं है मगर है क्लास। पूरे कुरान मजीद में 4 मकामात पर नाम मुहम्मद आया है। एक मकाम पर नाम अहमद आया है। 6000 से जायद जुमले और इतनी मरतबा नामे गिरामी है। और फरमाए इसके मानी यह है कि ये बोलने वाला अपने हवाए नफ से नहीं बोलता, वही बोलता है जो वही होती है। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावा। बहुत से दलाइल हैं, इल्मी फनी अदबी फिक्री फलसफियाना बहुत से दलाइल हैं, मगर ये एक ऐसी बात है जो हर आदमी की समझ में आ सकती है। इसे तस्करा कर दिया मैंने, ये कलाम खुदा है, ये कुरान मजीद कुल का कुल कलाम खुदा है, जो हजरत खातम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसमें एक सूरा आपके नाम नामी से, इसमें ग्रामी से मुअन्वन हुआ, मंसूब हुआ। करम साहब अब तो वो दौर आ गया है कि लोग मुअन्वन को मानून पढ़ते हैं। इस सूरे में जो मतन है वो भी अहम है, जो मुहतवा है वो भी बेपनाह अहम है। आयत और तर्जमा आपके जहनों में होगा मगर फिर मैं गुजारिश कर रहा हूं, इसलिए कि ये कुरान की खसूसियत है, जितनी बार किसी आयत को पढ़िए उतनी बार तजल्ली ताजा होती है, उसी मतन से नए निकात ताजा मतालिब सामने आते हैं। इरशाद इलाही अल्लज़ीना कफरू वसद्दू अन सबीलिल्लाह अवल्ला अमालहुम, जिन लोगों ने कुफ्र इख्तियार किया, जिन्होंने हकीकत को छुपाया या हकीकत पे का इनकार किया, वसद्दू अन सबीलिल्लाह और अल्लाह की राह में रुकावटें डाली, अवल्ला अमालहुम उनके कारनामे अकारत कर दिए जाएंगे। والذين آمنوا وعملوا الصالحات और जिन लोगों ने ईमान इख्तियार किया, जो ईमान लाए और अच्छे काम किए, आमाल सालिहा बजा लाए, وآمنوا بما نزل على محمد और ईमान लाए उस चीज पर, उस हकीकत पर, उस पैगाम पर, उस निजाम पर जो मुहम्मद पर नाजिल हुआ। वहुवल हक मिन रब्बिहिम और वही हक है, वही सच है उनके रब की तरफ से। तो ये इन ईमान लाने वालों और इन अमल सालेह बजा लाने वालों की जजा क्या है? कफर अनहुम सैयातिहिम, उनके बुरे अमाल मिटा दिए जाएंगे।
واصلح بالهم اور ان کے بگڑے ہوئے کام سنوار دیے جائیں گے. اسی لیے جب کہتے ہیں نا بگڑی کو بنانے والا ہے محمد, بگڑی کو بنانے والے ہیں. تو آپ سمجھتے یہ شاعری ہے, یہ نعت کا مصرع ہے, یہ خطابت آیت ہے قرآن مجید کی, آیت ہے قرآن مجید. اس کے بعد پھر یہی سورہ آگے بڑھا اور اس میں کہا گیا تھا لکھا, یہ ایسا اس لیے ہے بِأَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا اتَّبَعُوا الْبَاطِلَ, اس لیے کہ جن لوگوں نے کفر اختیار کیا ہے انہوں نے دراصل باطل کی پیروی کی ہے. وَأَنَّ الَّذِينَ آمَنُوا اتَّبَعُوا الْحَقَّ, اور جن لوگوں نے ایمان اختیار کیا ہے انہوں نے دراصل حق کی پیروی کی ہے. مِن رَبِّهِمْ, ان کے رب کی طرف سے. پھر آیت آگے بڑھی اور اس نے کہا كَذَلِكَ يَضْرِبُ اللَّهُ لِلنَّاسِ أَمْثَالَهُمْ, اسی طرح اللہ تمام لوگوں کے لیے مثال قائم کرتا ہے. پہلے یہاں تک تھوڑا سا اور غور کر لیں, پھر ایک قدم آگے بڑھیں, ایک ترتیب کے ساتھ سورہ محمدی سمجھتے چلیں. یہ تذکرہ اس لیے ضروری ہے کہ اس دور میں ہمارے جوان نوجوان مرد خواتین, ہمارے بچے ہماری بچیاں کالجز میں جاتے ہیں, تعلیم حاصل کرتے ہیں, مختلف مسالک, مختلف مذاہب, مختلف ادیان, مختلف تہذیبوں کے لوگ ایک دوسرے سے ملتے ہیں, اور یہ ہماری زندگی کا ایک سلگتا ہوا مسئلہ ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ بے بات کی بات ہو, یہ ایک بات ہے, ایک مسئلہ ہے کہ اس عہد میں, اس دور میں زندگی کیسے بسر کی جائے, کس اصول کی پابندی کی جائے, کس اصول کی کہاں تک پابندی کی جائے, کہاں پر جا کر اصولوں میں سمجھوتا کیا جا سکتا ہے, اور آیا اصولوں میں سمجھوتا کیا بھی جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا ہے, حدود کیا ہیں, قیود کیا ہیں, شرائط کیا ہیں, ہم کہاں تک جا سکتے ہیں, آزادی کی حدود کیا ہیں, ہماری آزادی کے معنی کیا ہیں, آزادی ہمیں حاصل ہے یا حاصل نہیں ہے. دیکھیے, اگر بے اختیار ایک مصرع یاد آ گیا علامہ اقبال کا, علامہ اقبال نے کہا ہے عشق تمام مصطفیٰ, عقل تمام بو لہب. اگر انسان واقعاً عشق الہی سے سرشار ہے, معرفت الہی سے سرشار ہے, محبت و مودت محمد و آل محمد علیہم الصلاۃ والسلام سے سرشار ہے, تو یہ عشق و معرفت, یہ محبت, یہ مودت, یہ عشق انسان کو اندھا نہیں بناتا بلکہ اس کی بصارت و بصیرت دونوں کو تیز کر دیتا ہے. یقین کیجئے ارباب عشق کے ہاں یہ مسائل پیدا ہی نہیں ہوتے, پیدا ہی نہیں ہوتے, انتہائی سرشاری کے ساتھ اور سرفرازی کے ساتھ وہ دنیا سے گزر جاتے ہیں. سبحان اللہ, اپنے اصولوں پر قائم رہتے ہوئے مطالعہ کیجئے تاریخ کا, یہ جتنے بزرگان تصوف ہیں, جتنے بزرگان معرفت ہیں, عرفاء, صوفیاء, عشاق, عباد, زہاد, کیا یہ ہر ایک سے سمجھوتا کرتے رہتے تھے اصولوں پر, اپنے اصولوں پر سختی سے گامزن رہتے تھے اخلاقیات تک میں, مگر جوہر کردار ایسا تھا صدق, سچائی, سچائی کا جوہر وہ تھا کردار میں,
कि किसी के सामने इन्हें झुकने की जरूरत ही पेश नहीं आती थी, सब इनके सामने झुक जाते। आपने कितने लोगों के तस्करे सुने होंगे कि फला बुजुर्ग थे, रूहानी बुजुर्ग थे, अल्लाह वाले थे, और वो एक खैमा लगाए बैठे रहते थे, कुटिया लगाए बैठे रहते थे, झोपड़ी में बैठे रहते थे, बोरिए पे बैठे रहते थे, बड़े बड़े बादशाह वहां आते थे। क्या बात, ये क्या हो रहा है, ये क्या हुआ? बादशाह जो सबको तलब कर लेते हैं, इन बुजुर्गों के सामने क्यों इस कदर तवाज़ो और फरोतनी से पेश आते हैं? इनके पास न फौज, न दरबार, न सरकार, न खजाना, ये कौन सी ताकत खींच के ले आती है? इश्क का सरमाया, इश्क की कशिश सकल बेपनाह है। देखिए अभी तक तो आप यही मजलिसें कर रहे हैं, जिस दिन चांद पे मजलिस बर्पा होगी उस दिन वहां की आबादी देखिएगा, वहां भी मसाला पैदा हो जाएगा। ये कशिश जिक्र हुसैन आपको वहां भी ले जाएंगे। अहले सरमाया से चांद आबाद नहीं होगा, चांद भी आबाद होगा तो अहले इश्क से आबाद होगा। कोशिश कीजिए कि जौहर इश्क पैदा हो। ये मजलिसों में आना, ये जिक्र फजाइल सुनना, जिक्र मसाइब सुनना, तज़किरे मुहम्मद और तज़किरे आले मुहम्मद सुनना, ये आपको जरा सा आपकी फितरी नूरानियत की तरफ ले जाए। कोशिश ये कीजिए, आलायते दुनियावी कम होते जाएं, दुनिया के तकाजे पूरे करते रहिए। दुनिया के तकाजों का पूरा करना अलग है, दुनिया का गुलाम बन जाना अलग है, दोनों चीजें अलग हैं। दुनिया के तकाजे पूरे करते हुए बेनियाजी से गुजरते चले जाइए। तो जो अर्ज कर रहा था कि जो अहले इश्क है उनके लिए तो ये मसाइल ही नहीं पैदा होते। मसाइल कहाँ पैदा होते हैं? जो अपने को अहले आकल समझते हैं। तो इकबाल ने कहा, आकल तमाम बूला, अगर जो सिर्फ इस मिसरे पे बहस हो तो यकीन फरमाइए कि एक घंटे भर में तो बात पूरी हो नहीं सकती। और रिवायत गुज़िश्ता साल कायम हो गई है कि यहाँ मुख्तसर तरीन मजलिस होती है, तबीयत ही मुस्तैद हो जाती है। लेकिन सिर्फ एक मिसरे पर, सिर्फ अल्लामा इकबाल से इस एक मिसरे पर इश्क तमाम मुस्तफा, आकल तमाम भूला। यहाँ पे मुस्तफा भी इस्तेआरा है, भूला भी इस्तेआरा है, इश्क भी इस्तेआरा है, आकल भी इस्तेआरा है। बहरहाल दुनिया में जो इंटेलेक्चुअल्स हैं, दुनिया में जो अपने को आप साहिब अकल समझते हैं, जिनकी दुनियावी अकल है, उनके लिए मसाइल हैं कि भाई किससे कहाँ पर समझौता किया जाए, कहाँ ना किया जाए। और आजकल उसका एक फार्मूला दिया जा रहा है, प्लूरलिज्म। दायरे में बच्चे जाते हैं स्कूलों में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज में, वो उससे मुतासर होंगे। निसाब तालीम में पढ़ाया जा रहा है प्लूरलिज्म, मीडिया में पढ़ाया जा रहा है प्लूरलिज्म। आज सुबह एक सेमिनार था प्लूरलिज्म के अनवान से, और यही चीज मेरे जहन में जो मुसलसल इन आयात को मैं आपके सामने तिलावत कर रहा हूं। इसलिए समझे कि परवरदिगार आलम का पैगाम क्या है। यह हर जवान का मसला है। आज कराची में जो जवान है उनके लिए भी मसला है। कराची से जरा कदम बाहर निकाला, पाकिस्तान से बाहर कदम निकाला, यूरोप में जाएंगे तो क्या करेंगे, अमेरिका जाएंगे तो क्या करेंगे, ऑस्ट्रेलिया जाएंगे तो क्या करेंगे। ये मसला या नहीं मसला, जिंदगी का मसला है। क्योंकि जिंदगी का मसला है इसलिए इसको मेंबर से डिस्कस होना चाहिए। तो उसूल से लेकर फुरू तक, रूहानियात से लेकर अखलाकियात तक, इक्तसादियात से लेकर सियासियात तक,
معاشرتی اقدار تک ہر جہت سے سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں کون سی زندگی بسر کرنی ہے. بحمد اللہ آپ کو قرآن مجید کے کلام الہی ہونے پر شک و شبہ نہیں ہے. بحمد اللہ آپ کو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نبی خاتم ہونے پر کوئی شک و شبہ نہیں ہے. ایک شک و شبہ نہیں ہے نہ قرآن میں نہ نبوت میں, تو ظاہر ہے کہ توحید میں تو ہو ہی نہیں سکتا. تو اللہ پر یقین ہے, نبی پہ یقین ہے, قرآن پہ یقین ہے. یہ تین یقین آپ کو اگر حاصل ہیں پورے طور پر تو مسئلہ حل ہے. آپ کی عقل کی تربیت کے لیے بھی قرآن اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. کافی. اور ایک نعرہ اور میں دے چکا ہوں آپ کو, قرآن چونکہ کتاب صامت ہے, قرآن چونکہ لفظوں کا مجموعہ ہے, عبارتوں کا مجموعہ ہے, خاموش آیتوں کا مجموعہ ہے, دو دفعیوں کے درمیان ہے, جس کا جی چاہے جزدان میں رکھ کر لپیٹ کر طاق پر رکھ دے. اس لیے قرآن کافی ہو یا نہ ہو محمد کافی ہے. اگر ہم دامن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم حضور کی ذات گرامی کافی ہے. حضور جو دیں, قرآن مجید نے بھی یہی کہا, ما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا, جو رسول تمہیں دیں وہ لے لو. رسول جس سے باز رکھیں باز رہو. وہاں یہ مضمون ہے, یہاں یہ مضمون ہے کہ جو چیز محمد پہ نازل ہوئی وہی حق ہے. اور جو اس پر ایمان لے آئے ان کی جزا کیا ہے؟ ان کے گناہ بھی بخشے جائیں گے, ان کے بگاڑے ہوئے کام بھی سنوار دیے جائیں گے. اب کچھ سوالات اور اس ذہن میں ہیں, میں نے آج صبح سیمینار میں بھی عرض کر دیے تھے اور کچھ اور سوالات آئے ہیں. میں تھوڑا سا ان سوالات سے تعرض کرتا ہوا آگے بڑھتا ہوں. مثلا میں نے ممبر سے بھی کہا تھا اور سیمینار میں بھی عرض کیا کہ اب اسٹیفن ہاکنگ جیسے افراد کو اگر خدا سمجھ میں نہیں آتا تو اس لیے سمجھ میں نہیں آتا کہ بائبل کا خدا کسی عقل مند کی سمجھ میں نہیں آ سکتا. قرآن نے جس خدا کا تصور دیا ہے, قرآن نے اللہ سبحانہ وتعالی کے اوصاف جو دیے ہیں, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے معبود برحق کے جو اوصاف بیان کیے ہیں وہ اوصاف سب کی سمجھ میں آ سکتے ہیں, کتنا ہی بڑا فلسفی ہو, حکیم ہو, سائنسدان ہو, اوصاف سمجھ. ایک سوال یہ آیا کہ کیا اللہ نے وہ جو تورات اتاری تھی اور انجیل اتاری تھی اس میں واقعی اللہ کا تصور کچھ اور تھا, قرآن میں کچھ اور ہے؟ نہیں, ایسا نہیں ہے. میرے کہنے کا مقصد یہ نہیں ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ تورات اور انجیل جب نازل ہوئی تھی اپنی اصل شکل میں, جب جناب عیسیٰ پہ انجیل نازل ہوئی تھی, جو انجیل جناب عیسیٰ پہ نازل ہوئی تھی, جب تورات نازل ہوئی تھی جناب موسیٰ پر, اور جو تورات جناب موسیٰ پہ نازل ہوئی تھی اس وقت وہی حجت تھی. بعد میں چونکہ ان کتابوں میں تحریف کر دی گئی, تبدیلی کر دی گئی, آیتیں بدل دی گئیں, مضمون بدل دیے گئے, اس لیے اب جو تصور اس میں ہے اس سے ایک ذہین شخص مطمئن نہیں ہو سکتا. چونکہ قرآن مجید تحریف سے محفوظ رہا, چونکہ قرآن مجید کو اللہ کے رسول نے یوں ہی امت کے حوالے نہیں کیا تھا. اگر صرف قرآن مجید امت حوالے کر کے جاتے تو خدا نخواستہ ممکن تھا کہ قرآن کی تحریف ہو جاتی. رسول نے تنہا قرآن چھوڑا ہی نہیں, کہا انی تارکن فیکم الثقلین, ہم قرآن تمہارے ہاتھ میں دے کر نہیں جا رہے ہیں, ہم قرآن اور عترت ساتھ ساتھ چھوڑ کر جا رہے ہیں. یا
یہ عترت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربانیاں ہیں, ان کی ریاضت ہے کہ قرآن محفوظ ہے. کیونکہ قرآن محفوظ ہے, اب جو قرآن میں توحید کا تصور ہے, اب جو قرآن میں نظام ہے, وہ نظام تمام عالم انسانی کے لیے کافی ہے. ہر ذہین فرد کے لیے وہ خدا کا تصور, وہ معبود کا تصور جو قرآن مجید میں ہے, اس میں شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے. یہ مقصد نہیں کہ پہلے کی کتابوں میں واقعا خدا کا کوئی اور تصور تھا اور قرآن میں خدا کا کوئی اور تصور نہیں, وہ کتابیں تحریف ہو گئیں. دوسرا سوال تیزی سے آگے پڑھنا ہوں کہ کیا قرآن مجید میں نہیں ہے لکم دینکم ولی دین؟ کیا یہ پلورلزم کی بہترین بنیاد نہیں ہے بھائی, تم اپنے دین پہ رہو ہم اپنے دین پر؟ یہ کس قدر غلط تصور ہے, انٹرپریٹیشن ہے. توجہ رکھیے گا, یہ لکم دینکم ولی دین اس لیے تھوڑی آیا ہے کہ تم اپنے دین پہ رہو ہم اپنے دین پہ رہیں. یعنی بہت سے دین موجود تھے پہلے سے, ان میں ایک دین کا اور اضافہ کر دیا اللہ نے, یعنی معاشرے انسانی میں ایک مسئلہ اور اضافہ ہو گیا, ایک انتشار کی صورت اور پیدا ہو گئی. نعوذ باللہ من ذلک. یہ لکم دینکم ولی دین اس لیے نہیں ہے کہ تم آزاد ہو اپنے راستے پہ چلو, ہم آزاد ہیں اپنے راستے پہ چلیں. چونکہ مشرکین, کفار, بت پرست, وثنی, یہ سب پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مطالبہ کر رہے تھے کہ آئیے ایک بار ایک سال آپ ہمارے خدا کی پرستش کیجئے, ایک سال ہم آپ کے خدا کی پرستش کر لیتے ہیں. یعنی وہ پلورلزم انٹروڈیوس کر رہے تھے. شان نزول معلوم ہے کہ یہ سورہ کافرون کب نازل ہوا, کیوں نازل ہوا؟ اصرار تھا محمد, تم یہی چاہتے ہو نا کہ اللہ کی پرستش ہو, تو تم ایک سال ہمارے خداؤں کی پرستش کر لو, ایک سال ہم تمہارے خداؤں کی پرستش کر لیتے ہیں, کمپرومائز کر لیتے ہیں. تم ہمارا احترام کرو ہم تمہارا احترام کریں, تم ہمارے خداؤں کا احترام کرو ہم تمہارے خدا کا احترام کریں. پیغمبر نے کہا نہیں, یہ ممکن نہیں ہے. یہ آخری آیت تو آپ کو یاد ہے, لکم دینکم ولی دین, اس سے پہلے کی آیتیں کیا ہیں؟ اسی سورے کو پورا پڑھیے نا, ادھورا پڑھنے کی عادت کیوں پڑ گئی ہے؟ ادھورا پڑھتے رہیں گے تو پھر قرآن میں وہ آیت بھی موجود ہے کہ ہرگز نماز کے قریب نہ جانا, ہے نا؟ قرآن میں ہے کہ نہیں نماز کے قریب نہ جانا, لا تقربوا الصلاۃ, نماز کے قریب نہ جانا, بس یہی فل اسٹاپ کر دیجئے. کتنا اچھا میسج جائے گا دنیا میں. قرآن کہتا ہے نماز کے قریب نہ جانا, وانتم سکارا, جب تم ایسی مستی اور ایسے نشے کے عالم میں ہو کہ تمہیں یہ بھی خبر نہ ہو کہ تم کیا کہہ رہے ہو. ضروری نہیں ہے کہ نعوذ باللہ یہ مستی اور یہ نشہ کسی پاک اور حلال شربت کا نتیجہ ہو, بلکہ تمہارے اوپر اگر نیند غالب ہے, نیند ایسی نیند کی کیفیت ہے کہ تو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ رہے ہیں یا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہا, بھول گئے الحمد کا سورہ پورا پڑھا بھی یا نہیں پڑھا. اگر ایسی غفلت ہے, ایسی مستی ہے, ایسا سکر کا عالم ہے, تو پھر ٹھہر جاؤ, نماز نہ پڑھو, بیدار ہو جاؤ, سمجھو تو صحیح کیا کہہ رہے ہو, سمجھو تو صحیح کہ کس کے سامنے کھڑے ہوئے ہو. نیند کے عالم میں یا کسی بھی قسم کے نشے میں, مستی میں, سرمستی میں, یعنی ایسی مستی اور سرمستی جس میں سمجھ میں نہ آئے کہ کیا کہہ رہے ہیں, نماز پڑھنا اور اس طرح نماز پڑھنا کہ بظاہر بیدار ہیں لیکن تیزی سے نماز پڑھ کے گزر گئے, پتہ بھی نہیں چلا کیا کہا کیا نہیں کہا, دونوں میں کیا فرق ہے؟ کیا فرق ہے؟ نہیں کوئی فرق. اس لیے اس طرح بھی نہ پڑھا کیجیے کہ بیدار تو ہیں
मगर समझ में नहीं आ रहा है क्या कह रहे हैं, नमाज पढ़िए। तो वहां जिस तरह ये आयत है कि ला तक्रबु सलात वअंतुम सुकारा, तुम नमाज ना पढ़ो इस हालत में कि तुम शुक्र के आलम में हो, मस्ती के आलम में हो, नशे के आलम में हो, वैसे ही यहाँ शुरू से पूरा सूरा पढ़िए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। قل يا أيها الكافرون, कह दीजिए कि हाय काफिरों। उसके बाद क्या है, ला अबुदु मा तअबुदून, मैं नहीं इबादत करूंगा उस चीज की जिसकी तुम इबादत करते हो। कहां रहा प्लूरलिज्म, कहां रहा प्लूरलिज्म? और मुकर्रर ये आयतें आई बतकरार रिपीटिशन, ये कतईयत है। देखो ये हमारी राह है जो सच्ची है, सीधी है, हक है, दलील के साथ है, बुरहान के साथ है, विजदान के साथ है, ईमान के साथ है, इल्म के साथ है, आगही के साथ है। वो तुम्हारी राह है जो बेदलील है, बेबुरहान है, बातिल है। अब अगर तुम नहीं मानते तो तुम जाओ अपनी राह, हम अपनी राह जाएंगे। ये एक तरह से फिटकार है, लानत है, कर्ज है। ये इजाजत थोड़ी है कि प्लूरलिज्म को आप परचम बदल कर दिया जाए। हम बता रहे हैं आगे आग है, आगे कुआं है, आगे जहन्नम है, आगे खंदक है, इधर ना जाना। आप बजे रहेंगे नहीं चलेंगे, आखिर में क्या कहेंगे हम? अच्छा बिस्मिल्लाह, आपका दिल चाहे आप उधर जाइए, आपका रास्ता उधर, मेरा रास्ता इधर। आप कहेंगे मौलाना ने इजाजत दे दी थी कि जाइए इस रास्ते पर। सामने की बात है ना, सामने की बात है ना। अब आप कहिए कुरान ने कहा लकुम दीनुकुम वलियदीन, तुम्हारे साथ तुम्हारा दीन, हमारे साथ हमारा दीन, तो कुरान ने तो खुद ही इजाजत दे दी, इसलिए प्लूरलिज्म जिंदाबाद। नहीं, प्लूरलिज्म के ये मानी नहीं, इन आयतों के ये मानी नहीं है, इन आयतों के ये मानी हरगिज नहीं है। पहली आयतें पढ़ लीजिए, बाद में आखिर की आयत पढ़िए। उम्मीद है कि जिस जहन में ये शुभा पैदा हुआ होगा उस जहन से ये शुभा खत्म हो गया होगा। क्योंकि अभी मजलिस में आने से कबल ये सवाल मुझ तक पहुंचाया गया, तो मैंने कहा जरूर इसे मिंबर से अर्ज कर दिया जाए। अगर यही होता लकुम दीनुकुम वलियदीन का मतलब कि तुम जिस दीन पर हो बाकी रहो, हम जिस दीन पर हैं बाकी रहें, फिर ये शिद्दत क्यों है इसी कुरान में? फिर ये शिद्दत क्यों है कुरान में कि जो मोहम्मद पर नाजिल हुआ वही हक है? क्या कुरान में तजाद है? तजाद नहीं है ना। यहाँ इतनी शिद्दत से कहा जा रहा है कि जिन लोगों ने कुफ्र अख्तियार किया और अल्लाह की राह में रुकावटें पैदा की उनके कारनामे अकारत, और जो ईमान लाए, अमल सालेह बजा लाए और ईमान लाए उस चीज पर जो मोहम्मद पे नाजिल हुई और वही हक है उनके परवरदिगार की तरफ से, उनके गुनाह भी माफ कर दिए जाएंगे, उनके बिगड़े हुए काम भी बना दिए जाएंगे। तो ये जो शिद्दत के साथ कहा जा रहा है उसमें लकुम दीनुकुम वलियदीन के मानी बिल्कुल आईना हो जाते हैं। उम्मीद है कि कोई शक व शुबा हाजरीन में बाकी नहीं रह गया होगा, इसलिए अब एक कदम और आगे बढ़ें, एक सलावत पढ़ दीजिए। नारे बड़े अहम है और एक नारा दूसरे नारे को मुकम्मल करता है, और नारे तकबीर महफूज ही तब होता है जब आखिर में नारे हैदरी लगता है। सच देखिए, अब जो आयत आ रही है ना इसके बाद इसी सूरह मोहम्मद की, वो भी मुमकिन नहीं है कि उसकी तशरीह और तफसीर हो जाए जब तक कि जिक्र अली ना आए। इसमें मानुज़िल अला मोहम्मद पहले चूंकि पढ़ चुका हूँ इसलिए मुकर्रर,
जिक्र नहीं कर रहा हूँ, वरना इस जिक्र में लज्जत तो वो है कि जी चाहता यही जिक्र दोहराता रहे आज। और इसीलिए गालिबन जो अहले तसव्वुफ हैं, पहले भी कभी जिक्र कर चुका हूँ कि जब उनके यहाँ कौल दोहराया जाता है, रात भर हम्द होती है, मुनाजात होती है, नातें होती हैं, मनकबतें होती हैं, आखिर में सहर के वक्त जब कौल होता है तो सिर्फ एक ही कौल दोहराते हैं, मन कुंतु मौला من كنت مولا فهذا علي مولا نارا هدري يا مولا يا اخي کہا کس نے رسول نے کہا ہے اور پھر اس طرح سے کہا ہے کہ 110 صحابہ کے نام تو ابھی باقی ہیں جنہوں نے یہ جملہ نقل کیا 110 صحابی بلکہ اس سے بھی زیادہ میں چیلنج کرتا ہوں کوئی اور روایت لے آئیے جس کے اتنے راوی ہوں چیلنج کر رہا ہوں مائک پر ممبر پر مجمع کے سامنے ریکارڈ بھی ہو رہا ہے کوئی اور روایت لے آئیے جس کے اتنے راوی ہوں جتنے راوی اس جملے کے ہیں علمی چیلنج ہے طالب علمانہ چیلنج ہے مدینہ العلم میں گزارش کر چکا ہوں کہ جس تواتر لفظی سے یہ لفظ آیا یہ روایت آئی یہاں تک وہ بے نظیر ہے دنیا کا بڑے سے بڑا محدث ہو بڑے سے بڑا محدث کتنی ہی تنقیدی نظر ہو اس کی اس کے باوجود اگر کہیے کہ وہ حدیث سناؤ جو لفظاً اور معناً متواتر ہو یعنی جسے قرآن مجید ہاتھ پر لے کر قسم کھا کے کہا جا سکے کہ حضور پاک کے دہن مبارک سے یہی لفظ نکلے تھے تو جو چند روایتیں سامنے آئیں گی ان میں سے ایک یہ بھی ہے من کنت مولا بہادا علی مولا اس لیے جب بھی جائزہ لیا جائے گا کہ وہ کیا چیز ہے جسے کہا اللہ نے ما نزل علی محمد جو محمد پر نازل ہوئی اس میں کسی چیز کا شمار ہو یا نہ ہو اس کا سب سے پہلے ہوگا اس لیے سب سے پہلے ہوگا ظاہر اتنے راوی کہنے پیغمبر نے اعلان کیا تو بغیر نازل ہوئے اعلان کر دیا ممکن نہیں تھا کل اقبال شاہ صاحب کیا گزارش کر چکا ہوں اگر نعوذ باللہ اپنی خواہش نفس سے پیغمبر نے اعلان کر دیا ہوتا تو آیت کچھ اور نازل ہوتی محمد کیا کر رہے ہیں وہ کیا اعلان کر دیا خانوادہ نوازی ہو رہی ہے کنبہ پروری ہو رہی ہے کیا ہو رہا ہے نہیں بجائے اس کے کہ روکا جاتا منع کیا جاتا آیت نازل ہوئی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا حضور نے ایک اعلان کیا تین تین سند نازل ہو گئے پہچانی ذات علی کی قدر و قیمت اعلان ایک ہے من کنت مولا فہذا علی مولا میں جس کا مولا ہوں علی اس کے مولا ہیں اللہ کیا کہہ رہا ہے الیوم آج اکملت لکم دینکم تمہارا دین آج ہم نے مکمل کر دیا ایک سند دوسری سند کیا واتممت علیکم نعمتی آج اپنی نعمت تم پر تمام کر دی دو سند تیسری سند ورضیت لکم الاسلام دینا تمہارے اسلام سے آج ہم راضی ہو گئے یہ قیامت کی آخری سند ہے راضی ہو گئے راضی ہو گئے راضی ہو گئے اللہ نے بتا دیا قیام قیامت تک جس کے لیے بھی تم چاہو دعا کرتے رہو کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے ہم تو اس سے راضی ہوں گے جو ولایت علی کے ساتھ ہم کو بھی اس سے پیار ہے
ورضيت أكملت أتممت رضيت ہم نے مکمل کیا ہم نے تمام کی نعمتیں ہم راضی ہو گئے رضی تو ماضی کا صیغہ ہے راضی ہو گئے راضی ہو گئے اسی لیے ہم کہتے ہیں جس نے ولایت علی قبول کر لی اس کے گناہ انشاءاللہ بخشے گئے اس کے بگڑے ہوئے کام بھی سنوار دیے جائیں گے فکر ان کو کرنی چاہیے جو باب مدینۃ العلم تک نہیں پہنچا واقعی فکر مندی کی بات ہے بس ایک قدم اور آگے بڑھتے ہیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نام نامی اور اسم گرامی سے معنون اسی سورے کی چوتھی آیت میں حکم جہاد ہے اور اس شدت کے ساتھ ہے کہ اللہ اکبر فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا فَضَرْبَ الرِّقَابِ اور جن لوگوں نے کفر اختیار کیا اگر ان سے ٹکراؤ ہو جائے تو پھر جنگ کرو قتال کرو جہاد کرو میں پوری آیت نہیں پڑھوں گا ایک ایک لفظ پر آپ میرے مزاج سے واقف ہیں کہ ایک لفظ پر بھی بحث چھڑ گئی تو گفتگو طویل ہو جائے گی یہ چوتھی آیت نسبتاً بہت اہم ہے اور اس دور میں سمجھنے اور سمجھانے کی ضرورت ہے لیکن کئی ابعاد ہیں اس چوتھی آیت میں بجائے خود کئی ابعاد ہیں سب سے پہلے جس شدت کے ساتھ جو شدت پہلے پیغام میں یعنی آئیڈیولوجی کی سطح پر تھیوری کی سطح پر اصول دین کی سطح پر نظریاتی سطح پر جو شدت ہے وہی شدت عمل میں ہے قطعیت شدت کیا قطعیت یہ شدت و قطعیت میں فرق ہے میں معافی چاہتا ہوں لفظ شدت واپس لے لیتا ہوں قطعیت حتمیت یعنی ایک لائن کھینچ دی گئی صراط مستقیم کہ یہ ہے ہمارا راستہ اس پر چلنا ہے جو راستہ محمد سے محمد تک جا رہا ہے مرد مسلم کا سفر کہاں سے کہاں تک ہونا چاہیے محمد سے محمد تک یہ جو صراط مستقیم ہے بس یہ ہمارا راستہ ہے شدت یا قطعیت یا حتمیت کے ساتھ کہہ دیا گیا اب اس کے بعد عمل کی منزل ہے تو یہ کہ ان سے کیا مجاملے سے کام لیا جائے نرمی سے کام لیا جائے اصول میں کمپرومائز کیا جائے جتنے بھی سوال آپ کے ذہن میں ہوں جنگ کی نوبت آ جائے کہ شدت سے جنگ کرو خون ریزی کی نوبت آ جائے مجبوراً خون ریزی کا قاتل کا جواب قاتل ہے قرآن مجید ہے یہ سمیٹ کے عرض کر رہا ہوں یہاں بہت سی بحثیں ہیں جنہیں اس وقت نہیں چھیڑ رہا ہوں ایک فقرہ ہے اس میں بس اس فقرے کے لیے دعوت دے فکر دے رہا ہوں قرآن جا کر پڑھیے گا غور سے پروردگار نے فرمایا اسی چوتھی آیت میں جنگ کا حکم دینے کے بعد جنگ کرو اسیر کرو اس کے بعد ان سے فدیہ لے کر چھوڑ دو یا ان پہ احسان کرو یہ سب احکام کئی احکام ہیں متواتر اسی ایک آیت میں اس کے بعد پروردگار نے فقرہ کہا وَلَوْ يَشَاءُ اللَّهُ لَن تَصَرَ مِنْهُمْ اگر اللہ چاہتا یا اللہ چاہے تو تمہاری جنگ کے بغیر ان سے انتقام لے لے توجہ رکھیے وَلَوْ يَشَاءُ اللَّهُ لَانْتَصَرَ مِنْهُمْ اگر اللہ چاہے تو ان سے خود معاملہ کر سکتا ہے لیکن ولیکن لِيَبْلُوَ بَعْضَكُمْ بِبَعْضٍ جنگ جہاد قتال اس لیے واجب کیا گیا تاکہ تم میں بعض کو بعض کے ذریعے سے آزمائے توجہ ہے
अरे माजी से लेके मुस्तकबिल तक की तमाम तारीख रोशन हो गई, हिकमत इलाही समझ में आ गई। अल्लाह ने ऐलान कर दिया, अगर मैं चाहूं तो जरूरत नहीं है कि तुम जाके जंग करो। जो कहे कि अल्लाह नहीं है, अल्लाह का कोई शरीक है, लातो हुवल उज्जा वगैरह वगैरह की परस्तिश करे, मैं चाहूं तो इसी हवा में उनके लिए जहर घोल सकता हूं, मैं चाहूं उन्हें मस्क कर सकता हूं, मैं चाहूं जमीन फट जाए वो उसमें दफन हो सकते हैं, मगर नहीं, तुमको इसलिए हुक्म दिया है जिहाद का ताकि तुम में से बास को बास के जरिए से आजमाएं। लियबलुआ बादकुम बिबादिन, ये इसी सूरह मुहम्मद की आयत है। यानी अगर जंग नहीं करोगे, जिहाद का मैदान गर्म नहीं होगा, पता कैसे चलेगा कि किसका इस्लाम इलाही था, किसका इस्लाम सियासी। याद है ना मेरा जुमला शाम गरीबा की मजलिस का, दो इस्लाम चल रहे हैं मुसलसल, एक इलाही इस्लाम एक सियासी इस्लाम। अब कैसे पहचाने हम कि कौन इलाही इस्लाम पर है कौन सियासी इस्लाम पर, कैसे पहचाने? हम कोई उसूल वजह करें तो गर्दन जदनी, अल्लाह ने खुद उसूल वजह कर दिया। अल्लाह खुद अपनी तौहीद का कलमा पढ़वा सकता है, अल्लाह अपने नबुवत की नबी की हिमायत कर सकता है, अल्लाह अपने ईमान की हिमायत कर सकता है, नुसरत और मदद कर सकता है। खुद फरमा रहा है वलौ यशाउल्लाहु लंतसरा मिनहुम, लेकिन उसके बावजूद का वलाकिन लियबलुआ बअदकुम बिबअदिन, अल्लाह चाहे तो खुद इनसे इंतकाम ले सकता है, इन पर गलबा हासिल कर सकता है, लेकिन वो चाहता है कि तुम में से बांस को बांस के जरिए से आजमाए। ये देखे तो सही, उहद में कौन पैगंबर पे जान निसार कर रहा था, कौन पहाड़ों को अपनी ढाल बना रहा था, पता तो चले, मालूम तो हो। वरना जो अल्लाह वाले होते हैं ना, बस यहाँ पर एक गुरेज और एक छोटी सी रिवायत सुनाकर गुफ्तगू को रोक रहा हूँ। ये बहुत बड़ा मसला था जो आखिरी मजलिस में आपसे गुजारिश किया कि अल्लाह ने जिहाद क़िताल इसलिए लाजिम करा दिया ताकि आजमाए, चेहरा पहचाना जाए, रूह पहचानी जाए, ज़ात पहचानी जाए, नीयतें पहचानी जाए, ऐलान में कितनी संजीदगी है पहचानी पहचाना जाए, ये मालूम हो कि ये ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहने वाला, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का कितना वफादार है, ये खुद को अल्लाह की राह में कुर्बान करना चाहता है या कलिमे ला इलाहा इल्लल्लाह को अपनी दुनियावी तरक्की के लिए इस्तेमाल करना चाहता है। इला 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 कह रहा है ताकि इसकी जान बच जाए और कल मौका पाकर ये इख्तदार हासिल कर ले, इसलिए या ये वाकई खुदा के ऊपर जान निसार करना चाहता है, वाकई तौहीद कबूल कर रहा है। ये है हिकमत जंग और जिहाद की, वरना अल्लाह हरगिज नहीं चाहता कि कोई खून रेजी हो। ये खून रेजी इसलिए होती है ताकि इंसान की सच्चाई पहचानी जाए, कौन सादिक है कौन सादिक नहीं है, कौन सच्चा है कौन सच्चा नहीं है, इसमें फर्क हो जाए। वरना जैसे अल्लाह ने कहा कि अगर अल्लाह चाहे तो इनसे खुद इंतकाम ले सकता है, उसकी बस एक मिसाल दूंगा, अगर अल्लाह चाहे तो एक कतरा लहू बहे बगैर, एक कतरा लहू गिरे बगैर जमीन पर कलिमा हक बुलंद हो सकता है, अगर अल्लाह चाहे। यहीं पर हम कहते हैं अगर अल्लाह चाहे, हमें कैसे पता चलेगा कि अल्लाह चाहे तो ये भी हो सकता है और वो भी हो सकता है। ऐसे लोग भी तो हो हमारे सामने जिनकी चाहत अल्लाह की चाहत हो, जिनके लिए अल्लाह गवाही दे के वमा तशाउना इल्ला अन यशा अल्लाह, तुम तो कुछ चाहते ही नहीं हो मगर वही चाहते हो जो अल्लाह चाहता है।
या जब अल्लाह चाहता है तभी तुम चाहते हो। जब्त कीजिए तो एक जुमला कहकर वो रिवायत अर्ज करूं और माले मजलिस की तरफ बढ़ूं। आपके और हमारे चौथे इमाम आलम बशरियत के चौथे इमाम इमाम ज़ैनुल आबिदीन अली इब्न हुसैन अलैहि सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, उनके बचपन का जमाना है, बच्चे हैं आगोश अबू अब्दुल्लाह हुसैन, बाबा हुसैन की आगोश में। इमाम हुसैन ने एक मतलब पूछा, बेटा कोई ख्वाहिश है? अरे बचपन का जमाना है, और रिवायत में है, बाज रिवायतों में ये रिवायत की लिसान रिवायत से समझ में आता है कि हजरत ज़ैनुल आबिदीन सलाम उस वक्त भी मरीज हैं, वक्ती मरज है, ये मरीज हैं। तो शफ़क़त पेदरी के तहत इमाम बच्चे की तीमारदारी कर रहे हैं और फरमा रहे हैं, कोई ख्वाहिश है बेटा? बचपना है बज़ाहिर, इसीलिए किसी का ये जुमला कितना हसीन है, मासूम की जिंदगी में बचपने का जमाना आता है लेकिन बचपना नहीं आता। तो बचपने का जमाना है, बीमारी है, तकलीफ है, लेकिन हजरत इमाम हुसैन ने पूछा, बेटा कोई ख्वाहिश है? कहाँ, एक ख्वाहिश है, अब वो ख्वाहिश ये है कि मेरे दिल में कोई ऐसी ख्वाहिश पैदा ना हो जो मशीयत इलाही से खिलाफ हो। ख्वाहिश है, क्या ख्वाहिश है? कि हमारे दिल में कोई ऐसी ख्वाहिश पैदा ना हो जो मशीयत इलाही के खिलाफ। ये ख्वाहिश है, जिनकी ये ख्वाहिश होती है उनकी शान है, वमा तशाउना इल्ला यशा अल्लाह, तुम कुछ चाहते ही नहीं हो मगर वही चाहते हो जो अल्लाह चाहता है। तो अल्लाह जो चाहता है वो पता चलता है ऐसी हस्तियों से। अल्लाह ने कहा कि वलो यशा अल्लाह लन तसरा मिनहु, मगर अल्लाह चाहे तो इनसे खुद इंतकाम ले ले। यानी इंतकाम क्या? कलमा छोड़ देंगे, अपना कुफर का कलमा, हक का कलमा पढ़ लेंगे। इसकी एक अजीम शान मिसाल हुजूर अकरम मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने जनाब अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलातु वसलाम की सरबराही में एक फौज भेजी किसी मकाम पर। मुअर्रिखीन ने, सीरत निगारों ने तकरीबन 84 गज़वे और सराया नकल किए हैं, 84 छोटी बड़ी जंगें, 84 जंगें, यानी एक एक साल में कई कई जंगें हुई हैं। जनाब अमीर तशरीफ ले गए मैदान में, मुबारक तलब हुए, एक शख्स मुकाबले में आया और उसने कहा कि या अली, हमने तो ये सुना है कि तुमसे कोई सवाल करता है तो आता जरूर करते हो, सखी हो, सखी के फर्जंद हो। कहाँ सही है का अपनी तलवार मुझे अता करो। कहाँ पर? मैदान जंग, वो दुश्मन अली तशरीफ लाए, मुबारक तलबी फरमाने, कहा अपनी तलवार मेरे सुपुर्द कर दो। कोई दूसरा होता तो क्या जवाब देता? जंग कर लेने दो फिर तुम्हें, अगर तुम बच गए जंग के बाद तो हम तलवार तुम्हें दे देंगे। जो भी जवाब देता हमारे जैसा कोई हो। अमीर इधर से उसने सवाल किया, अमीर उन्होंने कहा ये ले तलवार। क्या बेनियाजी है, क्या शान है, क्या जाह जलाल है, क्या जलाल है, क्या जमाल है, क्या तवक्कुल है खुदा पर, क्या तवक्कुल है। उसने कहा तलवार दे दिए, कहा ये तलवार ले। उसने तलवार ली, अब उसके हाथ में दो तलवारें, उसकी अपनी तलवार, हजरत अली की तलवार। अब उसने कहा कि या अली, अब तुमको मुझसे कौन बचा सकता है? कहा वही जिसने अभी तक तुझको मुझसे बचाया। क्या खुदा का तआरुफ हो रहा है किन लफ्जों में? इल्म-ए-कलाम के दफ्तर तय हो गए, एक
مکالمے میں ایک علی کے جواب نے کیا کیا, دونوں تلواریں اس نے علی کے قدموں پہ رکھی, کہا لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. اس طرح کی روایتیں پڑھیں اور اس کے بعد بتائیں کہ اسلام تلوار کی زور سے پھیلا ہے یا علی ابن ابی طالب کے کردار سے پھیلا. بس گفتگو ختم, تمام گفتگو ختم. یہ چوتھی آیت پھر اگلی مجلس میں انشاءاللہ زیر بحث آئے, اس میں اور بہت سے مباحث ہیں. اللہ اگر چاہے تو بغیر خون ریزی کے اس کا غلبہ ہو سکتا ہے, لیکن خون ریزی کے پیچھے حکمتیں ہیں. اس میں ایک حکمت یہ کہ انسان پہچانا جائے, اور ایک حکمت یہ ہے کہ جس کا جو حق ہے اس کو ملے. امام حسین کا لہو جو بہا سر زمین کربلا پر, اس کی بھی حکمت تھی, اس کی بھی مصلحت تھی. پیغمبر نے فرمایا تھا ایک مقام ہے مقام شفاعت, ایک حق ہے حق شفاعت. بیٹا حسین وہ اس وقت تک نہیں ملے گا جب تک تم قربانیاں پیش نہیں کرو. اجرکم علی اللہ. ابھی ایام محرم ہیں, یقین کیجئے ہمارے آپ کے لیے تو میں قسم دے کے پوچھ سکتا ہوں اور کسی کو بھی دعوت دے سکتا ہوں, جو اجنبی ہیں ہم سے وہ آ کر ہمیں دیکھیں, ہمارے شب و روز میں دیکھیں. یہ محرم کے 10 دن ہماری کیفیت عجیب ہوتی ہے. نہیں, اس کے علاوہ سال کے اور دنوں میں بھی ہماری طبیعت اور بھی غریب ہوتی ہے. عام دنوں میں بھی کوئی ہمارے سامنے نام حسین لے کے تو دیکھے. ادھر نام حسین آیا ادھر آنکھیں اشکبار ہو جاتی ہیں, دل مغموم و محزون ہو جاتا ہے. اس لیے کہ پیغمبر نے فرمایا ہے ان للحسین حرارۃ فی قلوب المؤمنین, حسین کے لیے, میرے حسین کے لیے مومنوں کے دلوں میں ایک سوزش ہے, ایک حرارت ہے, ایک تڑپ ہے, یہ کبھی کم نہیں ہوگی, یہ سوزش ٹھنڈی نہیں ہوگی, ہرگز ٹھنڈی نہیں ہوگی. لا تبرد ابدا, ابد الآباد تک. تو یہ 10 دن گزر گئے, پھر بھی ابھی ایام عزا ہیں. 8 ربیع الاول گزر جائے گی, پھر بھی ہمارے یہاں عزا کا سلسلہ جاری رہے, مسلسل جاری رہتی ہے عزا. جب بھی نام حسین آتا ہے عزا جاری ہے. ہم تو ہر نماز کے بعد کہتے ہیں السلام علیک یا ابا عبداللہ, ہر نماز کے بعد. ہر 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں نا, ہر نماز کے بعد کیا کہتے ہیں, السلام علیک یا ابا عبداللہ. اور جب کوئی مومن یا ابا عبداللہ کہتا ہے تو اس کا دل تڑپتا ہے, اس کی آنکھیں اشکبار ہو جاتی ہیں. یہ کیا کیفیت ہے, یہ کون سا مقام ہے؟ ہاں یہ ضرور ہے کہ ان تاریخوں میں, ان شبوں میں تذکرہ مصائب خصوصیت کے ساتھ زیادہ ہوتا ہے, اس لیے کہ یہ وہ ایام ہیں کہ جب اہل بیت محمد مصائب سے گزر رہے تھے. ابھی قافلہ حسینی کوفے میں ہے, آج 15 محرم ہے نا, کتنے دنوں تک کوفے میں قید رہے ہیں یہ پتہ نہیں ہے, اختلاف ہے مورخین کے درمیان, قطعیت سے کوئی بات نہیں کہی جا سکتی. کتنے دن کوفے میں قید رہے, کتنے دن شام میں قید رہے, بہت مشکل ہے قطعیت سے کچھ کہنا. اور قید کے زمانے میں کیا کیا مصیبتیں گزری, بھوک کا عالم کیا رہا, پیاس کا عالم کیا رہا, کس کس طریقے سے ظالم نے, جابر نے, سرکش نے, طاغوت وقت نے اہل بیت کی اہانت اور توہین اور تذلیل کا اہتمام کیا, اور کیسے کیسے اللہ نے انہیں عزت بخشی, آبرو بخشی, ان کی حفاظت کی. یہ تاریخ بار بار سنجیدہ مطالعہ ہم سے اور آپ سے مطالبہ کرتی ہے. بار بار سنیں, بار بار پڑھیں, غور کریں کیا کیا ہوا ہے.
एक सैयद सज्जाद बाकी रह गए थे। दुश्मनों ने बार बार कोशिश की है कि सैयद सज्जाद को भी शहीद कर दें, बार बार कोशिश की, बार बार कोशिश की। कूफे के वाकयात में भी ये वाकया है, शाम के वाकयात में भी वाकया है। कूफा वही कूफा जहां अहले हरम को बाजारों से फिराया जा रहा था, महलों से गुजारा जा रहा था, तो बेकजावा नाके की पुष्ट पर छोटे छोटे बच्चे अभी भी अलातश अलातश कर रहे थे। बाज रिवायतों में है, बाज रिवायतों में। लेकिन मैंने जो तजिया किया, मेरा तजिया ये इस नतीजे तक पहुंचा है, पहले गुजारिश कर चुका हूं मुकर्रर आपके सामने, सुनिएगा आप तड़प जाएंगे। ख्याम हुसैनी के बच्चों की जबान पर अलातश की आवाजें बस असर आशूर तक थी। असर आशूर के बाद भी बच्चे प्यासे थे मगर कोई अलातश की आवाज बुलंद नहीं कर रहा। छोटे बच्चे, छोटी बच्चियां, अभी भी रुकैया बिनतुल हुसैन प्यासी है, अभी भी सकीना बिनतुल हुसैन प्यासी है, अभी भी ज़ैनब प्यासी है, अभी भी जनाबे उम्मे कुलसूम प्यासी है, अभी भी रबा प्यासी है, लैला प्यासी है, मगर अब छोटे बच्चों की जबान पे अलातश नहीं है। रिवायत कोई और गुजारिश करना चाहता था लेकिन अब जहन किसी और रिवायत की तरफ मुड़ गया, ताकि ये नुक्ता वाजी हो जाए। अगर ये रिवायत भी पहले पढ़ चुका हूँ लेकिन फिर वजाहत कर रहा हूँ। आशूर तक, जोहर आशूर तक बच्चों की जबान पर अल आतश की सदा बुलंद रही, लेकिन अब्बास की शहादत के बाद, अब्बास की शहादत के बाद किसी बच्चे की जबान पर अल आतश का नारा बुलंद नहीं हुआ। यहाँ तक कि जब अबू अब्दुल्लाह हुसैन तशरीफ ले जा रहे थे रुखसत आखिर के लिए, इमाम हुसैन आए हैं, तब भी बच्चों ने घेरा मगर किसी की हिम्मत न थी जो सूखा मशकीजा आगे बढ़ा। छोटी बच्ची थी, उस बच्ची ने बस एक जुमला कहा है, एक जुमला, पानी का मुतालिबा नहीं किया। जब इमाम रुखसत होने लगे तो बच्ची ने कहा, बाबा क्या आप भी मरने पर आमादा हो गए, आप भी शहादत के लिए आमादा हो गए। यानी अब बच्ची को मालूम है कि शहीद होने के लिए जा रहे। और ये जुमला शायद आपके जहनों में महफूज हो जो मैंने बारहा कहा है पिछले वर्षों में, कि शहादत सैयद शुहदा के बाद बच्चों की नफसियात बदल गई, बच्चे अपनी प्यास भूल गए, भूल गए, बल्कि अब सैयद शुहदा की प्यास का एहसास बच्चों में पैदा हो गया। बड़ों की प्यास का एहसास अगर बच्चों में पैदा हो जाए, क्या इनकलाब है, क्या इनकलाब है। आप सोचिए, छोटे छोटे बच्चे किसी बुजुर्ग की प्यास का एहसास करें और अपनी प्यास भूल जाए। ये उस मशहूर रिवायत में मौजूद है कि जब घोड़ा खाली दरे खैमा पे वापस आया है, बागें कटी हुई थी, जीन ढली हुई थी, जब इमाम की शहादत के बाद घोड़ा दर खैमा पे आया, टापों की आवाज खैमे के अंदर पहुंची, बीबियां दर खैमा पे आई, देखा घोड़ा खाली है, हुसैन के लहू की खुशबू आ रही है, बीबियां खैमे से बाहर आईं और उन्होंने हल्का करके मातम करना शुरू किया, वाह हुसैना वाह मुहम्मदा वाह अलिया। कुछ देर तक बीबियां बे इख्तियार मातम करती रही, उसके बाद जनाब ज़ैनब ने जायजा लिया, देखा हल्का मातम में हुसैन की लाडली बच्ची मौजूद नहीं है। जनाब ज़ैनब ने पलट के देखा, देखा दर खैमा पे खामोश खड़ी हुई है, जैसे सख्ता सा हो गया हो। जनाब ज़ैनब सलामुल्लाहि अलैहा ने कहा, रबाब इस वक्त इस बच्ची का रोना बहुत जरूरी है, इस बच्ची का मातम करना बहुत जरूरी है। तमाम बीवियों ने खुद को संभाला, अपने हाथ रोक लिए और कहा, बेटी बेटी आ जाओ, बाबा को मातम कर लो, बाबा शहीद हो गए। बच्ची बच्ची इंतहाई इंतहाई इत्मीनान के साथ, इंतहाई वकार के साथ, इंतहाई मतानत के साथ आहिस्ता आहिस्ता कदमों से बढ़ी। घोड़े ने देखा कोई बच्ची आ रही है तो अपनी गर्दन झुका दी। बच्ची ने अपने हाथ
घोड़े की गर्दन में डाल दी और उसके बाद जो सवाल किया है बस वो सवाल याद रखिएगा। बच्ची ने पूछा ए मेरे बाबा के वफादार राहवार, इतना बता दे हल सुकिया अभी हम कुतिला अतशाना, क्या मेरे बाबा को पानी पिलाया ہمارے سینوں میں ہمیشہ چراغ توحید روشن رہے، ہمارے ہاتھوں میں ہمیشہ دامن ختم نبوت رہے، پروردگار ہمارے سروں پر ہمیشہ سایہ ولایت مصطفی و ولایت مرتضی رہے، صراط مستقیم مودت پر ہم ہمیشہ گامزن رہے۔ معبود ملت اسلامیہ کو تہذیب آل محمد کے سانچے میں ڈھال دے، اور ہم اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما، ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم دلائے۔ سورہ حمد کی تلاوت فرما کر آپ حضرات پھر بانی مجلس کے بزرگان مرحومین کی روحوں کو ایصال فرمائیں۔ بسم الله الرحمن الرحيم.